आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम ज़िक्र करने जा रहे हैं अल्लाह ताला के आखिरी रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के वो रोशन मोजज़ात जो अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए ज़ाहिर फरमाए। कभी आसमान में चाँद दो टुकड़े हुआ, कभी मस्जिद नबवी के खजूर के तने ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुदाई में रोते हुए सबको हैरान कर दिया, और कभी खाने की थोड़ी सी मिकदार हज़ारों के लिए बरकत बन गई। आइए चलते हैं ईमान अफरोज़ सफ़र की तरफ और देखते हैं ये मोजज़ात हमारे दिलों को कैसे रोशन करते हैं। किताबुल मनाक़िब हदीस नंबर 3585 में है। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं और उन्होंने हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला से सुना। उन्होंने बयान किया कि मस्जिद नबवी की छत खजूर के तनों पर बनाई गई थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब खुतबा के लिए तशरीफ़ लाते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनमें से किसी एक तने के पास खड़े हो जाते, लेकिन जब लोगों की तादाद बढ़ गई और लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ठीक तरह से ना देख सकते थे तो उन्होंने मशवरा दिया कि हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक मिंबर बना दें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाज़त दे दी। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मिंबर बना दिया गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस पर तशरीफ़ ले गए। फिर हमने उस तने से इस तरह की रोने की आवाज़ सुनी जैसी बावक्ते वलादत ऊँटनी की आवाज़ होती है। आखिर जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके करीब आकर उस पर हाथ रखा, उसको गले से लगाया तो वो तना चुप हो गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का एक और मोजज़ा, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में लोगों को तौहीद की दावत दे रहे थे तो कुरैश के सरदार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत के दलाइल मांगने लगे। वो ज़िद और हट दर्मी से कहने लगे, अगर वाकई आप अल्लाह के रसूल हैं तो हमें कोई बड़ा मोजज़ा दिखाइए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से दुआ की। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चाँद की तरफ इशारा किया तो चाँद दो टुकड़े हो गया। एक टुकड़ा जबले हीरा के एक तरफ दिखाई दिया और दूसरा दूसरी तरफ। सही बुखारी हदीस नंबर 3637 में है। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं कि मक्का वालों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि कोई मोजज़ा दिखाइए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शक्के कमर चाँद का दो हिस्सों में हो जाना उनको दिखाया। कुरैश फिर भी ईमान ना लाए, बल्कि कुछ लोगों ने तो ये कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये जादू है। फिर खुद ही कहने लगे, जादू ज़मीन वालों पर तो चल सकता है लेकिन आसमान वालों पर कैसे असर करेगा। दूसरे ममालिक से कुछ काफ़िले आए, उन्होंने भी गवाही दी कि हमने चाँद को दो टुकड़ों में देखा है। कुरान मजीद में सूरत अल कमर आयत नंबर 1 और 2 में इरशाद रब्बानी है, क़यामत करीब आ गई और चाँद फट गया, और अगर वो कोई निशानी देखते हैं तो मुंह मोड़ लेते हैं और कहते हैं ये जादू है जो हमेशा चला आता है। कुछ मुहक्किकीन ने दावा किया कि नासा ने चाँद की सतह पर एक लंबी दरार दरियाफ्त की है जो चाँद को दो हिस्सों में तकसीम करने के आसार बताती है। साइंस की तहकीकात के मुताबिक चाँद की सतह पर ल्यूनर रिल्स दराज खंदकें मौजूद हैं जो लाखों साल पुरानी हैं। मौलाना मूदवदी तफ़हीमुल कुरान में लिखते हैं, ये महज फल्कियाती मुज़ाहर की ताबीर नहीं बल्कि हकीकी मोजज़ा है जिसे उस ज़माने के मुशरकीन ने भी अपनी आंखों से देखा था। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं कि ग़ज़वा खंदक के मौके पर हम खंदक खोद रहे थे कि एक बहुत सख्त किस्म की चट्टान निकली जिस पर कुदाल और हथौड़े का कोई असर नहीं होता था, इसलिए खंदक की खुदाई में रुकावट पैदा हो रही थी। सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया कि खंदक में एक चट्टान ज़ाहिर हो गई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं अंदर उतरता हूँ। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए और इस वक्त भूख की शिद्दत की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पेट पत्थर से बंधा हुआ था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुदाल अपने हाथ में ली और चट्टान पर इससे मारा। चट्टान एक ही ज़रब से बालों के ढेर की तरह बह गई, यानी टूट गई। मैंने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह मुझे घर जाने की इजाज़त दीजिए। घर आकर मैंने अपनी बीवी से कहा कि आज मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फाकों की वजह से इस हालत में देखा है कि उनके पेट पर पत्थर बंधे हैं कि सब्र ना हो सका कि क्या तुम्हारे पास कुछ खाने की कोई चीज़ है।
انہوں نے بتایا کہ ہاں کچھ جوں پڑے ہیں اور ایک بکری کا بچہ ہے۔ میں نے بکری کے بچے کو ذبح کیا اور میری بیوی نے جوں گرائنڈ کیے، ان کا آٹا بنایا، پھر گوشت کو ہم نے چولہے پر ہانڈی میں رکھا اور میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا۔ آٹا گوندا جا چکا تھا اور گوشت چولہے پر پکنے کے قریب تھا۔ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور عرض کیا، میرے گھر میں مختصر سا کھانا تیار ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنے 2 ساتھیوں کو لے کر میرے گھر تشریف لے چلے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت کیا، کھانا کتنا ہے؟ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سب کچھ بتا دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ تو بہت عمدہ اور طیب ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جاؤ اپنی بیوی سے کہہ دو کہ چولہے سے ہانڈی نہ اتارے اور نہ تندور سے روٹی نکالے، میں ابھی آ رہا ہوں۔ پھر صحابہ سے فرمایا کہ سب لوگ چلیں، چنانچہ تمام انصار و مہاجرین تیار ہو گئے۔ جب حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر پہنچے تو انہوں نے اپنی بیوی سے کہا، اب کیا ہوگا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمام انصار و مہاجرین کو ساتھ لے کر تشریف لا رہے ہیں۔ انہوں نے پوچھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ سے کچھ پوچھا بھی تھا؟ جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بیوی کو بتایا کہ ہاں، میں نے تمام واقعہ بتایا اور بتایا کہ ہمارے پاس محدود کھانا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا، اندر داخل ہو جاؤ، لیکن سب ایک جگہ اکٹھے مت ہونا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر تشریف لائے اور روٹی کا چورا کرنے لگے اور اس پر گوشت ڈالنے لگے۔ ہانڈی اور تندور دونوں ڈھکے ہوئے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے لیا اور صحابہ کے قریب کر دیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گوشت اور روٹی نکالی۔ اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم برابر روٹی چورا کرتے جاتے اور اس میں گوشت ڈالتے جاتے، یہاں تک کہ تمام صحابہ شکم سیر ہو گئے اور کھانا بھی بچ گیا۔ آخر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی سے فرمایا کہ اب یہ کھانا تم خود کھاؤ اور لوگوں کو یہاں ہدیہ میں بھیجو، کیونکہ لوگ آج کل فاقہ میں مبتلا ہیں۔ ایک دفعہ مدینہ منورہ میں شدید قحط آ گیا، کھیت سوکھ گئے، جانور ہلاک ہو رہے تھے، لوگ بھوک اور پیاس سے پریشان تھے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ایک شخص کعب بن مروہ یا ابو سفیان کا ذکر کیا، جو ممبر کے سامنے والے دروازے سے جمعہ کے دن مسجد نبوی میں آئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے خطبہ دے رہے تھے۔ اس نے بھی کھڑے کھڑے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، یا رسول اللہ، بارش نہ ہونے کی وجہ سے جانور مر رہے ہیں اور راستے بھی بند ہو رہے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سے بارش کی دعا فرمائیے۔ تو انہوں نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہتے ہی ہاتھ اٹھائے اور دعا کی، اے اللہ ہمیں سیراب کر دے، اے اللہ ہمیں سیراب کر دے، اے اللہ ہمیں سیراب کر۔ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں، باخدا کہیں دور دور تک آسمان پر بادل کا کوئی ٹکڑا نظر نہیں آتا تھا اور نہ کوئی اور چیز، ہوا وغیرہ، جس سے معلوم ہوتا کہ بارش آنے والی ہے۔ ہمارے اور صلا پہاڑ کے درمیان کوئی مکان بھی نہ تھا کہ ہم بادل ہونے کے باوجود نہ دیکھ سکتے تھے۔ پہاڑ کے پیچھے سے ڈھال کے برابر بادل نمودار ہوئے اور بیچ آسمان تک پہنچ کر چاروں طرف پھیل گئے اور بارش شروع ہو گئی۔ اللہ کی قسم، ہم نے سورج 1 ہفتے تک نہیں دیکھا۔ پھر ایک شخص دوسرے جمعہ کو اسی دروازے سے آیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے خطبہ دے رہے تھے۔ اس شخص نے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کھڑے کھڑے ہی مخاطب کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بارش کی کثرت سے مال و منال پر تباہی آ گئی ہے اور راستے بند ہو گئے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ بارش رک جائے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھائی اور دعا کی، یا اللہ بارش کو روک دے، یا اللہ بارش کو روک دے، یا اللہ بارش کو روک دے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا فرمائی تو بارش ختم ہو گئی اور ہم نکلے تو دھوپ نکل چکی تھی۔ شریک بن عبداللہ نے کہا کہ میں نے انس سے پوچھا، کیا یہ وہی پہلا شخص تھا؟ تو انہوں نے فرمایا کہ مجھے معلوم نہیں۔ سبحان اللہ، یہ ہیں ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ معجزات جو آج بھی ایمان کو تازہ کر دیتے ہیں۔ شک قمر ہمیں اللہ تعالیٰ کی قدرت یاد دلاتا ہے۔ کھجور کے تنے کا رونا ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سکھاتا ہے اور کھانے میں برکت ہمیں شکر گزاری کی راہ دکھاتا ہے۔ اللہ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب کرے، آمین ثم آمین۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کریں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ایسی ایمان افروز معلومات آپ تک پہنچتی رہیں۔ نیکسٹ